बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अगर आपका पर्स या आपकी जेब खाली हो चुकी है तो आज मैं आपको एक ऐसी चीज़ के बारे में बताने जा रहा हूँ जिसको आप अपने पास रख लेते हैं, अपने पर्स या जेब में रख देते हैं तो ऐसा मौजज़ा होगा, इतनी दौलत आना शुरू होगी, इतना रिस्क आना शुरू होगा कि कभी आपसे ख़त्म नहीं होगा। मेरे जो भाई, मेरी जो बहनें चाहती हैं कि अल्लाह पाक उनको अपना घर अता फरमा दे, अपना ज़ाती घर दे दे, उनको अपनी गाड़ी दे दे, उनका सारा कर्ज उतर जाए, उनके घर से रिस्क दौलत की जो कमी है वो दूर हो जाए, उनका कारोबार चमक उठे, उनके कारोबार में दिन ब दिन तरक्की पैदा होना शुरू हो जाए। तो आज का जो अमल मैं आप लोगों को बताने जा रहा हूँ, इस अमल को सब लोग कर लें। बहुत ही आसान सा अमल है, बहुत ही प्यारा अमल है। ऐसा अमल मैंने आज तक ना तो पहले कभी देखा है, ना सुना है और ना ही किसी को बताया है। बहुत ही शानदार अमल है। यकीन करो कि आप लोग खुश हो जाओगे जब आप इस अमल को करने के बाद इसका रिजल्ट मिलेगा, इसके मौजज़ात देखोगे, इसके फ़ायदे देखोगे तो आपकी खुशी की इंतहा नहीं रहेगी। इंशाअल्लाह इस अमल को करने के बाद आपकी हर तरह की परेशानी ख़त्म हो जाएगी, चाहे वो कारोबारी लिहाज से परेशानी हो, नौकरी के लिहाज से परेशानी हो, घर के हालात की वजह से परेशानी हो, घर के हालात ना बदल रहे हों, गुर्बत ने डेरे डाल दिए हों, जिस तरह की भी परेशानी होगी वो परेशानी दूर हो जाएगी और अल्लाह पाक गमों से आपको आज़ाद कर देंगे। दोस्तों, कुरान पाक में कई ऐसी आयात हैं जिन्हें इसमें आज़म कहा गया है। तो आज भी मैं आप लोगों को एक ऐसा इस्म बताने जा रहा हूँ कि जिसको आपने पढ़ना नहीं है, जिसका पूरा तरीका मैं आपको बताऊंगा, उसको आपने मेरे बताए हुए तरीके के मुताबिक कर लेना है। इंशाअल्लाह अल्लाह पाक का ऐसा इसमें आज़म है, वो ऐसा इस्म है कि जिसको मेरी जो बहन कर ले, मेरा भाई कर ले, मेरा दोस्त कर ले, वो सारी ज़िंदगी याद रखेगा कि किसी ने आपको कोई अमल बताया है। आप सब जानते हैं आजकल दौलत कमाना हर इंसान का शौक है। पहले आपने देखा होगा, आज से कुछ देर पहले एक वक्त था कि जो बंदा 20,000 30,000 कमा लेता था, उसकी तनख्वाह होती थी, तो वो बड़ा कामयाब समझा जाता था, बड़ा इज्जत वाला समझा जाता था और उसे बड़ा दौलतमंद समझा जाता था। लेकिन आज हम जिन हालात से गुजर रहे हैं, अगर बंदा महीने का 1 लाख भी कमा रहा है तो उसका भी पता नहीं चलता, जो 2 लाख कमा रहा है उसका भी पता नहीं चलता, जो 5 लाख कमा रहा है वो भी सर पर हाथ रख कर बैठा हुआ है कि मेरा गुजारा नहीं हो रहा। दोस्तों, गुजारा तब ही होता है जब आपकी दौलत में, आपके माल में बरकत पैदा होगी। अगर बरकत नहीं होगी तो गुजारा नहीं होगा, पैसों का पता भी नहीं चलेगा। बरकत कैसे हासिल हो, इसका एक छोटा सा फार्मूला आपको बताने जा रहा हूँ कि एक औरत जो हजरत अली अलैहिस्सलाम के पास आई और आकर कहा कि मैं तंग दस्त हूँ, रिस्क में कमी है, कोई ऐसा अमल बता दें, कोई ऐसा वजीफा बता दें, रिस्क में कुशादगी आ जाए और बेहतरी आ जाए। तो हजरत अली अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि रात के बर्तन धो कर सोया करो, क्योंकि शैतान गंदे बर्तनों को चाटता है। इसी वजह से घर में नहुसत, रिस्क में कमी आती है और बेबरकती पैदा होती है। जो मेरी ख्वातीन, मेरी बहनें ये वीडियो देख रही हैं, खुदा के लिए वो रात को जिन बर्तनों में हम खाना खाते हैं उनको धो कर सोया करें। ऐसे ही खुले मत छोड़ दिया करें, उनको धो कर साफ करके फिर सोया करें। अगर आप यही एक छोटा सा अमल पकड़ लें तो आपके घर में रिस्क दौलत की बोरियां भर भर कर आना शुरू हो जाएंगी, क्योंकि हजरत अली अलैहिस्सलाम का फरमान कभी भी झूठा साबित नहीं हो सकता। और इसके साथ साथ जो आज मैं आपको परस का अमल बताने जा रहा हूँ, एक ऐसी चीज के बारे में बताने जा रहा हूँ जो आप चाहे अपनी जेब में रख लें, अपने पर्स में रख लें या अपने किसी भी ऐसे बॉक्स में रख लें जहाँ पर आप पैसे रखते हैं, चाहे वो आपका गल्ला हो, चाहे वो आपकी अलमारी हो, जहाँ पर भी आप अपने थोड़े बहुत पैसे रखते हैं वहाँ पर आपने इस चीज को रख लेना है। जो मैं आपको तरीका बताने जा रहा हूँ, बड़ी तवज्जो के साथ सुन लें, बड़े ध्यान से सुन लें कि आप लोगों ने क्या करना है। काले नमक के बारे में आप लोगों ने सुना होगा, सुना क्या होगा, आपके घर में भी मौजूद होगा। आपके घर में मौजूद होगा काला नमक, किचन में लाजमी मौजूद होगा, जिसको हम इस्तेमाल करते हैं। आप लोगों ने थोड़ा सा काला नमक लेना है, चुटकी भर कर नमक ले लें, अपनी चुटकी के मुताबिक
تھوڑا سا نمک لے کر اب اس نمک کو آپ نے کیا کرنا ہے کہ ایک سفید کپڑا لینا ہے، چھوٹا سا کپڑا لے لیں، چھوٹا سا پیس لے لیں، 2 انچ کا ہو 3 انچ کا ہو، چھوٹا سا ایک سفید رنگ کا کپڑا لے کر اس کو آپ لوگوں نے اپنے سامنے رکھ لینا ہے، اور تھوڑا سا کالا نمک لے کر اس سفید کپڑے کے اوپر رکھ دیں۔ اب آپ نے کیا کرنا ہے کہ اس کالے نمک کے اوپر 123 مرتبہ 123 مرتبہ آپ لوگوں نے اللہ پاک کا ایک اسم مبارک ہے یا نافیو، یا نافیو، اس کا مطلب ہے نفع پہنچانے والا، نفع دینے والا، 123 مرتبہ یا نافیو آپ لوگوں نے پڑھ کر اس کالے نمک کے اوپر پھونک مار دینی ہے۔ اول و آخر درود پاک لازمی پڑھنا ہے، 123 مرتبہ یا نافیو پڑھ کر کالے نمک کے اوپر پھونک مار دیں، اور جس سفید کپڑے میں وہ کالا نمک رکھا ہے آپ نے، اس سفید کپڑے کو دھاگے کے ساتھ باندھ دینا ہے۔ اس سفید کپڑے کو جب دھاگے کے ساتھ باندھ دیں تو چپ کر کے اس کو اپنے پرس کے اندر رکھ دیں، چاہے اپنی جیب کے اندر رکھ دیں، چاہے ایسی جگہ پر رکھ دیں جہاں پر آپ اپنے تھوڑے بہت پیسے رکھتے ہیں، چاہے وہ گلہ ہو آپ کا، یا آپ کا منی باکس ہو، یا آپ کی کوئی الماری ہو جہاں پر آپ تھوڑے بہت پیسے رکھ دیتے ہیں۔ یقین کرو اگر آپ خالی بٹوے کے اندر یا خالی جیب کے اندر یہ سفید کپڑے میں باندھا ہوا جو نمک ہے اس کو خالی جگہ پر بھی رکھ دیں گے تو وہ خالی جگہ بھی پیسوں سے بھر جائے گی، دولت سے بھر جائے گی، رزق سے بھر جائے گی۔ اس خالی جگہ میں بھی اتنا رزق، اتنی دولت آ جائے گی کہ آپ کی آنکھیں دیکھ کر پھٹ جائیں گی۔ جو میرے بھائی چاہتے ہیں کہ اللہ پاک ان کو اچھا گھر عطا فرما دے، اچھی گاڑی عطا فرما دے، ان کے رزق کاروبار میں برکت اور ترقی عطا فرما دے، اور دنوں کے اندر ہی اس کے پاس دولت آنا شروع ہو جائے، تو آج آپ لوگ ایک سفید کپڑے میں تھوڑا سا کالا نمک رکھ کر 123 مرتبہ یا نافیو پڑھ کر اس کے اوپر پھونک مار دیں، اور وہ سفید کپڑا دھاگے سے باندھ کر اپنے پرس میں، اپنی جیب میں کہیں پر بھی رکھ دیں۔ اور ایک بات یاد رکھیں کہ وہ نمک آپ لوگوں نے تب تک رکھے رکھنا ہے جب تک آپ کی دولت کی ضرورت پوری نہیں ہو جاتی۔ جب آپ کو لگے کہ وہ نمک پرانا ہو چکا ہے تو پھر نئے سرے سے سفید کپڑا اور اس میں نمک ڈال کر دوبارہ یہ عمل کر لیں اور اپنے پاس رکھ لیں۔ جب تک یہ آپ کے پاس پڑا رہے گا دولت کی کمی آئے گی ہی نہیں۔ میرے وہ تمام بھائی اور بہنیں جو آج بہت زیادہ پریشان ہیں، اپنے گھروں میں بیٹھی ہوئی ہیں، رزق دولت کی وجہ سے بہت زیادہ پریشان ہیں، میری ان سب سے گزارش ہے کہ آپ سب لوگ آج کا یہ عمل ضرور کر لو۔ انشاءاللہ دولت کی ہر طرح کی پریشانی ختم ہو جائے گی، کیونکہ آج کل جس کے پاس دولت ہے، جس کے پاس پیسہ ہے، گاڑی ہے، اچھا گھر ہے، سارے دوست رشتہ دار اسی کے ہوتے ہیں۔ یہ چھوٹا سا آج کا بتایا ہوا آپ کو عمل سب لوگ ضرور کر لیں، انشاءاللہ آپ سب کی پریشانیاں دور ہو جائیں گی۔ اللہ پاک آپ کا حامی و ناصر ہو۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیں۔ اللہ حافظ۔